अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 10 फरवरी 2024 और हफ्ता का दिन है। ज़्यादा गाड़ियाँ मोटरवे पे आपको नज़र नहीं आ रही क्योंकि आज वर्किंग डे नहीं है। आप जानते हैं कि कोई भी इंसान अगर उसने कोई जानवर पाल रखा हो तो कुछ अरसा के बाद उसको उससे लाजमी बात है प्यार हो जाता है जानवर से। इवन कि अगर इंसान ने कोई कुत्ता पाल रखा हो, पालतू कुत्ता जिसको, ये तो दुनिया जहान में अक्सर लोगों ने रखे होते हैं, तो अगर वो कुत्ता कुछ अरसे बाद हल्काया हो जाए, यानी मालिक को भी उससे काटे, तो लेकिन वो उसको फौरी नहीं मरवाता, बल्कि उसका पहले कोशिश करता है कि इलाज हो जाए, अगर वो ठीक हो जाए। यूरोप में हमने देखा है कई इस तरह के वाक़यात के कुत्तों को बाकायदा उनके डॉक्टर्स होते हैं, उनका इलाज किया जाता है। तो वो जो इंसान को प्यार होता है जानवर के साथ भी, तो वो उसको नहीं मरने देता जब तक कि वो बिल्कुल उसका लाइलाज हो जाए। हमारा तो देश है पाकिस्तान, जिसने हमें एक शनाख्त दी है, जहाँ के हवाले से हम दुनिया में पहचाने जाते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं। तो उसके साथ हमारा प्यार होना, उसके साथ हमारा एक दिली लगाव होना एक कुदरती फेल, कुदरती अमर है। आजकल बावजूद इसके कि हमारा पाकिस्तान की सियासत के साथ, पाकिस्तान में वोट डालने के साथ कोई तल्लुक़ नहीं है, क्योंकि वो उन लोगों ने खुद हमारे लिए ये रास्ते बंद किए हुए हैं, अपने ज़ाती मफाद की खातिर कह लें किस मकसद। तो हमें वहाँ जो भी गलत बात होती है, उसकी तकलीफ़ होती है, हमारा दिल करता है कि हम उनकी जो अपनी सोच के मुताबिक जो चीज़ें गलत नज़र आती हैं उस पर अपना तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करें, उसके ऊपर कुछ जिक्र करें कि शायद किसी बहाने लोगों में कोई अक्ल आए, कोई शऊर आए। अब ये जो वाक़यात आपके सामने कल हुए हैं, इसमें कहते हैं वो एक मुहावरा था मशहूर, किसी लीडर ने बोला था कि कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है, लेकिन वो भी नहीं रही, बिल्कुल ख़त्म हो गई। लालच जो एक कुर्सी का लालच है, जो एक ताकत का मैं अल्फाज इसलिए नहीं कहूँगा कि उस कुर्सी के पीछे जो ताकत ऊपर है, उसके सामने ये कुर्सी सिर्फ एक करोड़ों अवाम के सामने एक लीडरशिप है। अदरवाइज जो ताकत है वो पीछे जो आप सब जानते हैं कि इनको हिलाने वाले या ऊपर से वो पुतलियों को तमाशा दिखलाने वाले कौन लोग हैं, और उनके ऊपर भी फिर कौन है। बहरहाल ये एक अलग टॉपिक है। पाकिस्तान में ये जो कुछ हुआ है और जिस तरीके से ये जो मजाक उड़ाया गया, इसको कह सकते हैं कि ये इन पाकिस्तानी अदालतों के मुंह पे एक बहुत ही बड़ा तमाचा है, इंसाफ के मुंह पे एक बहुत बड़ा तमाशा है। वहाँ गैरत नाम की, इंसाफ नाम की चीज़ पिछले काफ़ी सालों से नज़र नहीं आ रही। जो कुछ हो रहा है ये उनको पता है, उन ताकतवरों को, जिस लेवल पे हम चाहें जाके हल्का सा वो धागा खींचेंगे, हर चीज़ हमारे कंट्रोल में, हमारे हक में हो जाएगी। अब यहाँ बिल्कुल दिन दहाड़े कहते हैं, एक मुहावरा होता है डाका, ये लोगों के जो वोट हैं उसके ऊपर डाका डाला गया है, वो रात को लेकर, रात के अंधेरे में मुकम्मल फार्म 45 क्लियर कट, उसके ऊपर 50-50 हज़ार लीड से जो लोग आगे कर रहे हैं पूरे इलाके में उस सीट पे लीड, उनको रात को वो रोक के सुबह उनके मुखालफों को विनर करार दिया गया है। नमाज पे हम पहुंच गए हैं, बाकी इंशाल्लाह फिर
میں نے کہا کہاں قرآن میں تو لکھا ہے کہ پھر یہودی بس کرنے دیجیے گا. صبح سے جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں, جو ہم نے یہ نظام دیکھا, یہ میں فارم 47 جو نواز شریف صاحب کا NA-130 کا یہ فارم ہے, جیسے ایک 5 سال کے بچے کے ہاتھ میں آپ کریون دے دیں اور اس کو کمرے میں بند کر دیں نا, اور 1 گھنٹے کے بعد آئیں, تو پنجابی میں کہتے ہیں کھچ بچولے پائے انہیں. تو یہ صورتحال ہے 47 کی. یہ ایکچولی آپ کے, لیٹ می سے دس, یہ آپ کے انتخابی سسٹم کے اوپر نا ایک تماچا ہے, اس سے کم نہیں ہے. شرم آتی ہے اس فارم کو دیکھتے ہوئے کہ کوئی ذی شعور آدمی, جو پڑھا لکھا آدمی ہوگا نا, جب وہ اس فارم کو دیکھے گا تو وہ کہے گا میں اس نظام کا حصہ ہوں. آپ اس لیے مجھے کہتے ہیں کہ میں جمہوریت میں آ کے ووٹ ڈالوں. آپ صرف ایک 4 سال کے بچے کو, جس کو تھوڑی سی میتھس آتی ہوگی نا, وہ بھی کیلکولیٹ کرے گا تو وہ کہے گا یہ کیا ہے, کیا یہ مطلب. میں یہ بیسکلی یہ وہ حلقہ ہے جہاں پہ میں خود پیدا ہوا ہوں. NA-130 میں میں پیدا ہوا, میں نے اپنا بچپن سارا وہاں پہ گزارا. پاکستان کا سب سے بڑے پروٹیسٹ جو ہیں لاہور میں جو ہوتے ہیں وہ اس حلقے میں ہوتے ہیں, مال روڈ کے اوپر. مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ جماعت اسلامی جو وہاں پہ بڑے بڑے جلسے کرتی رہی, ریلیاں نکالتی رہی, احتجاج کرتی رہی, وہ اس حلقے کے 6,08,000 افراد میں سے کسی ایک کو کنونس نہیں کر سکی کہ تم مجھے ووٹ دو. میری بات میرا ایک منٹ مجھے بات پوری کرنے دیجیے گا, مجھے 1 منٹ بات پوری کرنے دیجیے گا. دوسری بات یہ کہ آپ نے جو اس کے بعد یہ جو مہربانو قریشی 16,500 ووٹ ریجیکٹ ہو گئے ملتان کے اندر. مطلب وہاں کے لوگوں کو اتنی سینس نہیں ہے کہ انہوں نے ووٹ کس طرح ڈالنا. 16,500 ووٹ یہاں پہ اسی لاہور کے اندر. اب اسی کے مطابق جو ہے 650 ووٹ ہے جو ریجیکٹ ہوا ہے. لاہور کے لوگوں کو اتنا شعور ہے کہ 650. اور بائی دا وے لاسٹ ٹائم اسی حلقے کے اندر جو ہے 2,500 ووٹ ریجیکٹ ہوا. یہ اسکرین پہ چل بھی رہا ہے جی فارم, ٹھیک ہے. اب آپ یہ جسٹ لک ایٹ دا نمبرز. مطلب جماعت اسلامی, جمعیت علماء اسلام فے, ان میں سے کسی کے پاس ان کے تائید کنندہ, یہ رزلٹ کیا فارم 47 کم لگ رہا ہے, یہ بیلنس شیٹ زیادہ لگ رہی ہے. تائید کنندہ نے جا کے ووٹ نہیں دیا. جس نے اس امیدوار کو سجیسٹ کیا ہوا ہے, جو اس کو سپورٹ کرنے والا ہے, اس نے بھی اس کو جا کے ووٹ نہیں دیا. اس کے گھر والوں نے اس کو ووٹ نہیں دیا, اس کو اس قابل نہیں سمجھا کہ اس کو ووٹ دیا جائے. خدا کے لیے اس عوام کے ساتھ ایسا مذاق مت کیجیے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایک جماعت یا دوسری جماعت کون جیت رہی تھی, لیکن یہ بیسیکلی مجھے کہنے دیجیے کہ یہ لگ اس طرح نواز شریف کی شرمندگی بچانے کے لیے آپ نے یہ فارم نکالا, کیونکہ مانسیرا سے بھی وہ مانسیرا سے بھی ہار گئے تھے. یہ ان کی آبائی سیٹ تھی جہاں سے وہ ہارے ہیں. 1985 سے الیکشن لڑ رہے تھے. ہم نے ہماری ٹرانسمیشن میں مزمل صاحب نے یہ فرمایا کہ اتنے پرانے وہ یہاں سے الیکشن لڑتے ہیں, اس سے بڑی شرمندگی کوئی تھی. میں آپ کو میں آج آپ کو یہ بھی بات بتا دوں, اور اگر کسی کو ریکارڈ چاہیے ہوگا تو میں دینے کے لیے تیار ہوں. نون لیگ کے الیکشن جہاں پہ کمپائل ہو رہے تھے, وہاں سے میرے ساتھ ایک شخص رابطے میں تھا, اور اس نے مجھے بات کی نون لیگ کا جھاڑو پھر چکا ہے. اس نے خود اپنے منہ سے کہا کہ ہمارا ستیہ ناش ہو گیا. اس نے کہا میں نے خود مریم نواز شریف یہ میرے سامنے بیٹھے ہوئے سب کے منہ اترے میں نیچے. اور آج صبح جب آپ اٹھ کے دیکھتے تو آپ جا کے وہاں کو یہ بتا رہے ہیں کہ جناب نون لیگ جو ہے سنگل لارجسٹ پارٹی ان کے سامنے آ رہی. خدا کے لیے اب دیکھیں بڑا پن یہ ہے کہ میر حیدر ہوتی جو ہے انہوں نے مستعفی ہونے کا اعلان کیا. میں یہ ایک بڑی اہم بات ہے which is good. I mean آپ احساس کر رہے ہیں, آپ لوگوں کے عوام کے مینڈیٹ کو تسلیم